बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि आप जानते हैं कि बच्चियों के पैदा होने से डर नहीं लगता, इनके नसीब से जो है वो डर लगता है। अल्लाह पाक ने जिनको भी बेटी की नेमत से नवाजा है, बेटी की रहमत से नवाजा है, अल्लाह पाक उन बच्चियों के नसीब जो है वो अच्छे करे। आमीन अल्लाह ही आमीन। तो जैसा कि बहुत सी बच्चियों के मैसेजेस आते हैं, कॉल्स आते हैं, फ़ोन्स आते हैं कि भाई डिवोर्स हो रही है, हमारे हस्बैंड ने हमें मारा है, हमारे हस्बैंड जो है वो इस तरह करते हैं, हम पे ससुराल वाले जुल्म करते हैं, मेरा शोहर जो है मुझे छोड़ रहा है, ठीक है, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े होते हैं, मेरा शोहर जो है वो बहुत ज़्यादा मुझ पर जुल्म करता है। मतलब इस तरह के मामलात आए रोज़ जो है वो सुनने को मिलते हैं, और हमने इस तरह के कई अमलियात जो है वो अपने चैनल के ऊपर डाले भी हैं, जिससे हज़ारों बच्चियों ने जो है वो फ़ायदा उठाया है। कि देखें ना, आप मस्जिद के अंदर एक नलका लगा देते हैं तो उसको उस नलके के बदले में अल्लाह पाक कहते हैं आपके जन्नत में एक दरख्त जो है वो लगा देता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे अल्लाह पाक का मैं जितना शुक्र अदा करूँ उतना काम है कि मैंने पता नहीं कितनी हज़ारों बच्चियों की तलाक़ें जो है वो रुकवाई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं समझता हूँ कि मेरी बख्शिश के लिए ये काफ़ी है, मौला के करम से। तो फिर जो वो बच्चियाँ जो दुआएं देती हैं, तो फिर उन दुआओं से जो मोटिवेशन मिलती है, तो फिर मैं और अमाल जो है आपकी बारगाह में पेश करता हूँ। वरना ऐसी चीज़ें जो है वो कोई ना किसी को देता है और ना इस तरह जो है वो दी जाती है जो मैं आपके सामने जो है पेश कर रहा हूँ। ठीक है, तो जो अमल मैं आज आपके सामने पेश कर रहा हूँ, ये बिल्कुल, अगर आपको 2 तलाक़ें भी हो चुकी हैं, मेरा ये चैलेंज है, आप ये अमल करें, इंशाल्लाह तीसरी तलाक आपको नहीं होगी। आपका शोहर कपड़े फाड़ता हुआ आपके पास आएगा। जी हाँ, कपड़े फाड़ता हुआ आपके पास आएगा, आपसे माफ़ी मांगेगा, आपकी इज्जत करेगा, आपका एहतराम करेगा, आपसे मोहब्बत करेगा और आपका गुलाम बन जाएगा अल्लाह के हुक्म से। ये मेरा आपसे वादा है। जैसा कि मैंने पहले भी सूरह ताहा की आयत का वल कहे तो लेका मोहब्बत मिली वाला वो भी मैंने डाला था, उससे भी पता नहीं कितने लोगों ने फ़ायदा उठाया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो इस अमल से भी जो मैं अमल आज आपकी बारगाह में पेश कर रहा हूँ, और ये भी अमल कुरान पाक का है, और ये उससे भी 70 गुना ज़रा तेज़ है। जी हाँ, उससे भी 70 गुना ज़रा तेज़ है। अभी लास्ट जो एक तजर्बा हुआ वो मैं आपको पेश कर देता हूँ। एक मेरी बहन ही है, अज़ीज़ है, तो उनको भी इसी तरीके से उनका शौहर जो है वो बहुत मार पीट, ससुराल वाले गालम गलौज बहुत ज़्यादा उनको तंग कर रहे थे, और उनको जो है ना वो घर में थी, अपने मायके में थी तकरीबन 3 साल से। तो मैंने उनको यही अमल दिया व्हाट्सएप के ऊपर, आप यकीन करेंगे विद इन 42 डेज़ में, जैसे मैंने कहा ना कि शोहर कपड़े फाड़ता हुआ आएगा, बिल्कुल उनका हस्बैंड जो है वैसे कपड़े फाड़ता हुआ आया, भागता हुआ आया, आके उसने माफ़ी मांगी, उस रोया गिड़गड़ाया कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। उसने अपनी माँ की भी इंसल्ट की, अपने बाप की भी इंसल्ट की कि तुमने जो है मेरी बीवी को ऊपर जुल्म किया। वो बच्चे खुद हैरान हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, ये इस तरह ये अमल जो है वो काम करता है। इंशाल्लाह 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 जो मेरी बहनें, जो मेरी बेटियाँ परेशान हैं अपने शौहर के रवैये से, अपने ससुराल वालों के रवैयों से, उनको इज़्ज़त नहीं मिल रही उनके ससुराल में, उनके शौहर के दिल में, वो एक मरतबा ये अमल करें। इंशाल्लाह इस अमल को करने के बाद उसका दिल और दिमाग इनके कब्ज़े में आ जाएगा। इंशाल्लाह वो बंदा जो है वो उस पढ़ने वाले के वश में हो जाएगा, अल्लाह ने चाहा तो। अमल क्या है, मैं अमल आपके बारगाह में पेश कर देता हूँ। और मैंने यूट्यूब के ऊपर बड़ी वीडियोस देखी, सब ने ये अमल गलत डाला है। आगे बात करें, इसका मुकम्मल तरीकाकार किसी ने जो है वो नहीं डाला। मैं जो अमल डाल रहा हूँ वो पूरे और मुकम्मल तरीकाकार से मैं डाल रहा हूँ। ठीक है, लिहाजा इसको करें, फ़ायदा उठाएं, दुआ में सैयद को याद रखिएगा। मुझे कोई लालच नहीं है, आपसे कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ दुआ चाहिए। ठीक है, तो आप ये करें जो मैं बता रहा हूँ इंशाल्लाह। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले जिन बच्चियों का ये मसला है जो मैंने अभी पीछे डिस्कस किया है, आपने करना ये है, 5 वक्त की नमाज की आपने पाबंदी करनी है।
ٹھیک ہے، اور ذہن سے یہ نکال دینا ہے کہ میں یہ عمل کروں گی فائدہ ہوگا، عمل نہیں کروں گی فائدہ، یہ چیز آپ نے اپنے ذہن سے نکال دینی ہے، ٹھیک ہے۔ بس آپ نے یہ 40 ڈیز تک آپ نے آنکھیں بند کر کے عمل کرنا ہی کرنا ہے، بھی کچھ ہو جائے، ایک دن بھی بیچ میں آپ نے چھٹی نہیں کرنی۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ پورا طریقہ کار جو بتا رہا ہوں اس طریقہ کار کو آپ فالو کریں گے تو پھر عمل جو ہے وہ اس طریقے سے آپ کا کام کرے گا کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے۔ کرنا کیا آپ نے عشاء کی نماز کے بعد آپ کو اس عمل کے لیے 3 چیزیں چاہیے ہوں گی۔ ایک تو آپ کے ہسبینڈ کی تصویر، یہ لازم ہے، ٹھیک ہے، تصویر ہو، دوسرا شیشہ، اور ایک شیشہ وہ جو میرر جس کے نام تصویر دیکھتے ہیں، بہت بڑا نہ ہو بہت چھوٹا نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تیسرا پانی کا گلاس، یہ 3 چیزیں آپ کو چاہیے ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے مصلے کے سامنے شیشے کو نہ لٹا دینا ہے، بالکل زمین کے اوپر آپ نے لٹا دینا ہے شیشے کو، پاس آپ نے پانی کا گلاس آپ نے رکھ دینا ہے، اس کے اندر پانی آپ نے ڈال دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، پانی کا گلاس آپ نے ایک رکھنا، 40 دن وہی چلے گا، پانی بس ڈالتے رہنا آپ نے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ نے عمل کے بعد پانی پی لینا ہوگا۔ اور سامنے دیوار ہونی چاہیے یا کوئی بھی ٹیک ہونی چاہیے، آپ نے دیوار کے ساتھ اس دیوار کے ساتھ اپنے جو شوہر ہے اس کی تصویر کو آپ نے اس طرح رکھ لینا ہے تاکہ اس کی تصویر کا جو عکس ہے وہ شیشے کے اندر آئے، اور آپ نے شیشے کے اندر سے ٹھیک ہے اپنے شوہر کی تصویر کو آپ نے دیکھنا ہے، اور دیکھ کر آپ نے یہ پڑھائی کرنی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ میں پھر ایک مرتبہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ آپ نے مصلے کے اوپر شیشے کو آپ نے ایسے زمین کے اوپر لٹا دینا ہے، سامنے آپ نے تصویر کو کھڑا کر دینا ہے، اس تصویر کا جو عکس ہے وہ شیشے میں نظر ہے، اور شیشے میں آپ نے اس تصویر کو دیکھنا ہے، اور پاس آپ نے پانی کا گلاس رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے، پانی کا گلاس بھی شیشے کا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور کوئی بھی اگربتی وغیرہ جلا لیں، کوئی بھی خوشبودار، ٹھیک ہے، بس پاک صاف ہو کے آپ نے اب عمل کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، 11 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، 11 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 313 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنے جو کہ سکرین پر نظر آ رہی ہے، قد شغفہا حبن بحق کے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، قد شغفہا حبن بحق کے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، قد شغفہا حبن بحق کے، آگے آیت کریمہ ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے شیشے کے اندر اپنے شوہر کی تصویر کو دیکھتے ہوئے۔ اس کے بعد 11 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، پانی کے اوپر آپ نے دم کرنا ہے، پانی آپ نے پی جانا ہے۔ 3 دن 7 دن کے اندر اندر آپ کو مکمل رزلٹ محمد وآل محمد کے صدقے میں انشاءاللہ مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو ایک اور بار میں بتاتا ہوں، قرآن پاک کی بہت سی آیات اور صورتیں ایسے ہیں جو اپنی اصل ترتیب میں نہیں ہیں، جس طرح نازل ہوا تھا نا قرآن مجید، قرآن حکیم، وہ اس طرح اپنی اصل ترتیب میں نہیں ہے۔ امام زمانہ صلی اللہ علیہ آ کے اس کو اصل ترتیب میں قرآن پاک کی کون سی صورت کس سورہ کے ساتھ تھی، کون سی آیت کس آیت کے ساتھ تھی، تو اس طرح امام زمانہ جو ہم آ کر اس کو اکٹھا کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو آیت ہے نا قد شغفہا حبن، یہ اور آیت کریمہ اکٹھی نازل ہوئی تھی، جی ہاں۔ تو اس طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد دیکھیے گا انشاءاللہ آپ کا شوہر آپ کا غلام بن جائے گا، عزت کرے گا، ادب کرے گا، احترام کرے گا، اور آپ کے سسرال والے بھی آپ کی عزت کریں گے، ادب کریں گے، احترام کریں گے، آپ کو سسرال میں عزت ملے گی، مقام ملے گا، وقار ملے گا۔ اور اگر جن بچوں کے ڈیورس ہو رہی ہے، طلاق ہو رہی ہے، ان کے اوپر زیادہ تونے کیے جا رہے ہیں، کچھ بھی معاملات ہیں، ٹھیک ہے، تو بجائے کہ عاملوں کو پاس جائیں، ٹھیک ہے، اور ان کو پیسے دیں، پھر ان سے اپنی جو وہ رشتہ بھی خراب کریں، یا جو گلی محلوں میں بیٹھے ہوتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے، خدا ان کو غارت کرے، تو آپ خود جو ہے، ٹھیک ہے، آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود آپ یہ عمل کریں اور فائدہ اٹھائیں، انشاءاللہ محمد وآل محمد کے صدقے میں اللہ پاک آپ کو کامیاب کامران کرے، آپ کے نصیب بلند کرے۔ دعا میں یاد رکھے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔